बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। सालार गज़नी लास्ट एपिसोड। दूसरी तरफ अबू अली ने फैसला कर लिया था कि वो बास्तगीन के सामने जाते ही उस पर हमलावर हो जाएगा। मुखबिरों ने उसकी खबर बास्तगीन और अली बिन रबी दोनों को कर दी थी। लिहाजा जिस वक्त अबू अली बास्तगीन के करीब पहुंचा तो अपने लश्कर को लेकर अली बिन रबी बाएं जानिब के कोहिस्तानी सिलसिलों में से होकर थोड़ा सा आगे बढ़ा था। साथ ही उसने तेज रफ्तार कासिद ये इत्तला देकर बास्तगीन की तरफ रवाना कर दिए थे कि अबू अली तुम्हारे सामने आते ही तुम पर हमलावर होगा, तुम भी जवाबी कार्रवाई करना, फिक्रमंद मत होना, मैं अबू अली के पीछे पहुंच चुका हूं। बास्तगीन के सामने जाकर अबू अली ने अपने लश्कर की सफ़ें दुरुस्त की, फिर वो अपने लश्कर को हरकत में लाया और बास्तगीन के लश्कर पर वो हमलावर हो गया था। जवाबी कार्रवाई करते हुए बास्तगीन भी अपने छोटे से लश्कर के साथ जिंदगी की तमानियत और सुकून को तबाही और बर्बादी के संगम पर खड़ा कर देने वाले मचलते लहराते शोलों की तरह हमलावर हो गया था। जिस वक्त दोनों लश्कर टकराए उसी के साथ ही अली बिन रबी अपने हिस्से के लश्कर के साथ कोहिस्तानी सिलसिलों के अंदर से निकला। फिर वो अबू अली के लश्कर की पुश्त पर मौत के शिकंजे खड़े करते, दर्द अंगेज अलमियों, लावे शोले और शरर बरसाते और मौत के शोलों के पैराहन पहनाती कड़कती बर्फ की सदाओं, ना रुकने वाले खौफनाक तूफानों की तरह हमलावर हो गया था। इस तरह सामने की तरफ से बास्तगीन और पुश्त की जानिब से अली बिन रबी अबू अली के लश्कर पर हमलावर हुए थे। अली बिन रबी के लश्करियों ने सबसे पहले अबू अली के लश्कर में यह खबर फैलाई कि उनकी पुश्त की जानिब से सुल्तान का सालार आला अली बिन रबी हमलावर हुआ है। उस खबर से अबू अली के लश्करियों के अंदर खौफ व हिरास तारी हो गया, इसलिए कि अली बिन रबी का नाम ही उनके लिए खौफ और होलनाकी का बायस था। चुनाचे बहुत से लश्करी अपनी जानें बचाने की तगदो करने लगे थे। इसी दौरान अली बिन रबी के मुखबिरों ने दूसरी खबर फैलाई कि दुलाइची के अपने लश्कर के साथ आने की कोई उम्मीद नहीं। जिस तरह अली बिन रबी ने अबू अली के लश्कर पर हमलावर होकर उसे नुकसान पहुंचाया, इसी तरह दुलाइची के लश्कर पर भी हमला किया गया। उसके लश्कर का तकरीबन खात्मा कर दिया गया और दुलाइची को जिंदा गिरफ्तार कर लिया गया है। उस खबर ने रही सही कसर भी निकाल दी और अबू अली के लश्कर में एक कोहराम, एक इज़्तिराब बरपा हुआ। लोग इधर उधर छुपने लगे, कोहिस्तानी सिलसिलों की तरफ भागने लगे। ऐसे में अली बिन रबी और बास्तगीन दोनों ने अपने हमलों में तेजी पैदा कर दी थी, जिसका नतीजा ये हुआ कि अबू अली के लश्कर को बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा और बकौल मौर्रखीन दुलाइची ही की तरह अबू अली को भी जिंदा गिरफ्तार कर लिया गया। 2 दिन तक अबू अली और दुलाइची से गुफ्तगू ना की गई। उन्हें एक खेमे के अंदर बंद रखा गया और खेमे के गिर्द कड़ा पहरा लगा दिया गया था। इस दौरान अली बिन रबी और बास्तगीन ने अपने जख्मी होने वाले लश्करियों की देखभाल की और तीसरे दिन आखिरकार अबू अली और दुलाइची दोनों को अली बिन रबी के सामने पेश किया गया। उस वक्त बास्तगीन भी अली बिन रबी के साथ था। अली बिन रबी कुछ देर तक दोनों को बड़े गौर से देखता रहा, फिर उन दोनों को मुखातिब करके कहने लगा, मैं तुमसे कोई जवाब तलबी नहीं करूंगा कि तुमने बगावत और सरकशी क्यों की। मैं अगर चाहता था तुम दोनों के सर भी कलम कर सकता था। मुझसे कोई बाज पुरस करने वाला नहीं था, इसलिए कि तुम दोनों का खात्मा करने के लिए ही मुझे बास्तगीन की मदद के लिए रवाना किया गया था। लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगा। तुमने क्यों बगावत की, सुल्तान के खिलाफ क्यों सरकशी इख्तियार की, इसका जवाब तुम सुल्तान को देना। मैं तुम्हें अपने साथ गजनी लेकर जाऊंगा। उसके बाद अली बिन रबी ने उनसे ज्यादा बाज पुरस नहीं की। 2 दिन तक मजीद उसने अपने लश्कर को आराम करने का मौका फराहम किया। उसके बाद वो और बास्तगीन दोनों अपने लश्कर को लेकर गजनी की तरफ कूच कर गए थे। अली बिन रबी और रुबैल दोनों की हवेलियों की अब खूब देखभाल होने लगी थी। ये देखभाल उम्मे गमीम, अमीमा और पवर देवी करती थी। एक रोज सब अब्दुल रज़ाक, उसकी बीवी अमीमा, पवर, उम्मे गमीम और सामयारिस अली बिन रबी ही की हवेली में बैठे थे। दोनों हवेलियों की सफाई सुथराई कराने के बाद वो अली बिन रबी की मुहिम से मुतालिक गुफ्तगू कर रहे थे कि अली बिन रबी की हवेली के दरवाजे पर दस्तक हुई थी। इस पर अब्दुल रज़ाक उठा और कहने लगा, मैं देखता हूँ दस्तक देने वाला कौन है। जब वो सदर दरवाजे पर आया तो वहाँ एक मुसल्ला जवान खड़ा था। अब्दुल रज़ाक को देखते ही वो बोला और कहने लगा, मैं पहले आपकी हवेली की तरफ गया था लेकिन आप वहाँ नहीं थे। मुझे बताया गया कि आप यहाँ हैं, लिहाजा मैंने यहाँ दस्तक दी है। आपको सुल्तान ने बुलाया है, शायद कोई ज़रूरी काम है। अब्दुल रज़ाक ने कुछ सोचा, फिर उससे कहने लगा, तुम चलो, मैं तुम्हारे पीछे पीछे आता हूँ। उसके साथ ही वो मुड़ा दीवान खाने के दरवाजे पर आया और सबको मुखातिब करके कहने लगा, मुझे सुल्तान ने बुलाया है, मैं देखता हूँ वो क्या कहते हैं, थोड़ी देर तक लौटता हूँ।
اس کے ساتھ ہی عبدالرزاق وہاں سے نکل گیا تھا۔ عبدالرزاق جب قصر میں داخل ہوا تو قصر کے کمرے میں پہلے سے سلطان مودود کے پاس دوسرا بڑا سالار عبدالرئیس بن عبدالعزیز بیٹھا ہوا تھا۔ عبدالرزاق جب کمرے میں داخل ہوا تو سلطان نے ہاتھ کے اشارے سے اسے اپنے قریب بیٹھنے کے لیے کہا۔ عبدالرزاق جب بیٹھ گیا تب گفتگو کا آغاز سلطان نے کیا اور کسی قدر پریشانی کا اظہار کرتے ہوئے کہنے لگا، عبدالرزاق، عبدالرئیس بھی ابھی میرے پاس آیا ہے۔ میں تم دونوں پر چند انتہائی اہم موضوعات پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ جس موضوع پر میں گفتگو شروع کرنے لگا ہوں وہ سنجیدہ اور تفکرات بھرا ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد سلطان رکا۔ اس کے بعد اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوا وہ کہہ رہا تھا، تم دونوں جانتے ہو کہ تغرل نے جو بغاوت اور سرکشی کی ہے تو اس سے گفتگو کرنے کے لیے میں نے اپنے 2 نمائندوں کو بھیجا تھا، وہ دونوں ناکام لوٹے ہیں۔ تغرل نے ان کی بات ماننے سے انکار کر دیا ہے۔ گویا تغرل اپنی سرکشی اور بغاوت پر قائم ہے، اور اس کے علاوہ اس نے ترکمانوں کے حکام اور سالار بہرام کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا ہے۔ اس طرح میں سمجھتا ہوں اس کی طاقت اور قوت میں بہت اضافہ ہو گیا ہے۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے ایک اور تبدیلی آئی ہے، اور وہ تبدیلی سلجوکیوں کی ہے۔ سلجوکی اس سے پہلے بست کے میدانوں تک پہنچ چکے تھے، پھر نہ جانے کیا سوچتے ہوئے وہ واپس چلے گئے تھے۔ اب جو مخبر خبریں لے کر آئے ہیں ان کے مطابق ان کا کہنا ہے کہ سلجوکیوں نے جب دیکھا کہ ہمارا اپنا سالار تغرل ہمارے ہی خلاف بغاوت کر چکا ہے اور اس بغاوت کو مستحکم اور مضبوط کرنے کے لیے اس نے ترکمانوں کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا ہے، تب سلجوکیوں نے بھی ایک فیصلہ کیا ہے۔ اب وہ پھر پہلے کی طرح ہمارے علاقوں کی طرف پیش قدمی کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ یہ 2 خبریں بڑی اہم ہیں، ہمارے لیے خطرے اور خوف کا باعث بن سکتی ہیں۔ دوسرا اہم معاملہ جس سے متعلق میں تم دونوں کو باخبر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ میں نے اپنے دونوں بیٹوں ابو القاسم محمود اور منصور کے متعلق ایک فیصلہ کیا ہے۔ میں نے ابو القاسم محمود کو لاہور اور منصور کو دریائے سندھ اور قندھار کے درمیان کے علاقے کا حاکم مقرر کر دیا ہے، اور چند دن تک یہ دونوں اپنی اپنی منزل کی طرف روانہ ہو جائیں گے، لیکن ان کی روانگی اس وقت ہوگی جب علی بن ربی اور باستگین اپنے لشکر کے ساتھ یہاں پہنچ جائیں گے۔ تیسرا معاملہ جو میں تمہارے سامنے پیش کرتا ہوں وہ ایک بہت بڑی خوشخبری ہے، اور وہ یہ کہ علی بن ربی اور باستگین نے ابو علی اور دلائچی کو بدترین شکست دینے کے بعد ابو علی اور دلائچی دونوں کو زندہ گرفتار کر لیا ہے، اور اب وہ اپنے لشکر کو لے کر غزنی کا رخ کیے ہوئے ہیں۔ تغرل نے جو بغاوت کی ہے اس نے ترکمانوں کو اپنے ساتھ ملا لیا ہے، تو مخبروں کا کہنا ہے کہ ترکمان 2 حصوں میں تقسیم ہو گئے ہیں۔ کچھ ترکمان جو بہرام کی کمانداری میں ہیں وہ تغرل کے ساتھ مل چکے ہیں، اور اس کے ساتھ مل کر اب وہ اپنی کارروائیوں کی ابتدا کریں گے، اور جن ترکمانوں نے تغرل کے ساتھ ملنے کی مخالفت کی تھی انہوں نے اپنا علیحدہ جتھا بنا لیا ہے، اور وہ بھی ہمارے علاقوں پر حملہ ہونے کے لیے پر تول رہے ہیں۔ مجھے اب بڑی بے چینی سے علی بن ربی اور باستگین کی واپسی کا انتظار ہے۔ جب وہ واپس آتے ہیں جو منصوبہ بندی میں نے بنائی ہے اس کے مطابق عبدالرئیس بن عبدالعزیز میرے پاس رہے گا، اس لیے کہ ماضی میں اس کے پاس جنگوں میں حصہ لینے کا اتنا کوئی بڑا تجربہ نہیں ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد سلطان رکا، کچھ سوچا، دوبارہ اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوا وہ کہہ رہا تھا، جہاں تک تغرل کا تعلق ہے تو اس نے بہرام نیال اور ترکمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد کو اپنے ساتھ ملا کر ایک بہت بڑی طاقت اور قوت پکڑ لی ہے۔ مخبروں کا کہنا ہے کہ اس کے پاس بڑا جرار لشکر بالکل تیار اور مستعد ہے۔ اس طاقت اور قوت کا مقابلہ کرنے کے لیے میری نگاہوں کے سامنے صرف علی بن ربی کا نام آتا ہے۔ چنانچہ علی بن ربی جب واپس آتا ہے تو وہی اس مہم کو سر کرنے کے لیے نکلے گا۔ وہ ترکمان جو اپنے سردار بہرام سے علیحدہ ہو کر خود مختار حیثیت اختیار کرتے ہوئے ہمارے علاقوں کی طرف یلغار کرنا چاہتے ہیں، ان سے نمٹنے کے لیے میں نے باستگین کا انتخاب کیا ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد سلطان رکا۔ اس موقع پر اس نے اپنے سامنے بیٹھے عبدالرزاق پر گہری نگاہ ڈالی، پھر اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، عبدالرزاق، اب میری نگاہیں تم پر جمتی ہیں۔ سلجوکی جو پھر بست کی طرف کوچ کر رہے ہیں، میں چاہتا ہوں ان سے نمٹنے کے لیے تم روانہ ہوگے، لیکن تینوں کے تینوں لشکر علی بن ربی اور باستگین کی واپسی کے بعد ہی کوچ کریں گے۔ آج تم دونوں کو بلانے کا مقصد یہ ہے کہ علی بن ربی اور باستگین کے آنے تک جس قدر لشکری غزنی میں ہے انہیں مستعد کر دو۔ صرف وہ لشکری یہاں رہیں گے جنہیں اکثر و بیشتر ہم مہموں کے دوران غزنی کی حفاظت کے لیے چھوڑتے رہے ہیں۔ عبدالرئیس بن عبدالعزیز اور عبدالرزاق دونوں نے جب سلطان کے سارے فیصلوں سے اتفاق رائے ظاہر کیا تب سلطان نے اس پر خوشی کا اظہار کیا، پھر ان دونوں کو جانے اور اپنی تیاریوں کو آخری شکل دینے کا کہہ کر رخصت کر دیا تھا۔ عبدالرزاق دوبارہ علی بن ربی کی حویلی میں داخل ہوا۔ جس طرح وہ سامیارس غمیم امیمہ اور پور کو دیوان خانے میں بیٹھا چھوڑ کر گیا تھا، وہ اسی طرح وہاں بیٹھے باہم گفتگو کر رہے تھے۔ عبدالرزاق جب آگے بڑھ کر اپنی بیوی امیمہ کے قریب بیٹھ گیا تب امیمہ نے چند لمحوں تک غور سے اس کی طرف دیکھا، پھر اسے مخاطب کر کے کہنے لگی، آپ کو سلطان نے بلایا تھا، کیا کوئی اہم معاملہ درپیش ہے؟
जवाब में जिस कदर गुफ्तगू सुल्तान के साथ हुई थी उसकी तफसील अब्दुल रज़ाक ने सबसे कह दी थी। ये तफसील सुनने के बाद बेपनाह खुशी का इजहार करते हुए सामयारिस कहने लगा, मैं समझता हूँ कि अली बिन रबी की जुर्रतमंदी, उसकी जसारत और उसकी जवामर्दी है कि हर बगावत को फरू करने और हर दुश्मन को शिकस्त देने में वो कामयाब हो जाता है। वरना जिस तरह गजनी के अंदर ये खबरें उड़ती हुई आई थी कि अबू अली और धुलाइची दोनों के पास बड़े बड़े लश्कर हैं और वो बास्तगीन और अली बिन रबी के लिए मसाइल और दुश्वारियां खड़ी कर सकते हैं, तो मैं समझता हूँ कि अली बिन रबी का ही कमाल है कि उसने शब खून का खेल खेलते हुए ना सिर्फ अबू अली बल्कि धुलाइची को भी शिकस्त दी है। और जिस तरह के मेरे बेटे तुमने तफसील बताई है कि उसने दोनों को जिंदा गिरफ्तार कर लिया है, तो मैं समझता हूँ ये उसकी हिम्मत, उसकी जवाबमर्दी का कमाल है। यहाँ तक कहने के बाद सामयारिस रुका, फिर अब्दुल रज़ाक की तरफ देखते हुए कहने लगा, बेटे तुम्हारे अंदाजे के मुताबिक अली बिन रबी अपने लश्कर के साथ कब तक गजनी पहुंचेगा? इस पर अब्दुल रज़ाक बोला और कहने लगा, सुल्तान से मिलने के बाद मैं उन मुखबिरों से भी मिला हूं जो ये खबरें लेकर आए हैं। उन्होंने मुझ पर इंकशाफ किया है कि कल दिन को किसी भी वक्त अली बिन रबी अपने लश्कर के साथ गजनी में दाखिल हो सकता है। उसने दुलाइची और अबू अली के गले में तोक डालकर गजनी की तरफ कूच कर रखा है और जहां तक मुखबिरों का ख्याल है कल वो गजनी पहुंचेगा, लेकिन गजनी पहुंचकर उसे मेरे ख्याल में ज्यादा दिन आराम करने का मौका नहीं मिलेगा। सुल्तान तो चाहता है कि जो ही अली बिन रबी यहां पहुंचे उसे उसकी अगली मुहिम पर रवाना कर दिया जाए। जहां तक अली बिन रबी का ताल्लुक है, मुझसे बेहतर उसे कोई नहीं जानता। अगर सुल्तान 2 दिन बाद उसे किसी मुहिम पर रवाना करना चाहे तो वो 1 दिन बाद ही रवाना होने के लिए तैयार हो जाता है, इसलिए कि वो एक ऐसा सालार है जो हम वक्त मुस्तैद और तैयार रहता है। मेरा अपना ख्याल है कि जिस दिन वो पहुंचेगा, यानी कल अगर वो गजनी में दाखिल होता है तो परसों मैं और वो दोनों नई मुहिम की तरफ रवाना हो जाएंगे और तीसरी मुहिम की तरफ बास्तगीन रवाना होगा। मुझे सल्जूकियों की तरफ रवाना किया जा रहा है। सल्जूकियों का कोई बड़ा गिरोह नहीं है और मुझे उम्मीद है कि मैं जल्द उन पर काबू पा लूंगा। जहां तक बास्तगीन का ताल्लुक है तो उसे उन तुर्कमानों की तरफ भेजा जा रहा है जिन्होंने अपने सालार बहराम नियाल के साथ इत्तेफाक नहीं किया और अलहदा रहते हुए कार्रवाइयां करने का इरादा किया है। उनका भी इतना बड़ा गिरोह नहीं और मुझे उम्मीद है कि बास्तगीन बहुत जल्द उन्हें अपनी गिरफ्त में ले लेगा। जहां तक तुर्कमानों के उस बड़े गिरोह का ताल्लुक है जिसकी कमानदारी उसका सरदार और उनका हाकिम बहराम कर रहा है, वो इंतहाई खतरनाक तुर्कमान है और फिर हमारा बागी सालार तुगरल भी एक खासे बड़े लश्कर के साथ बगावत करके उनके साथ मिल चुका है। इस तरह मेरे ख्याल में सबसे बड़ी और सबसे अहम, सबसे खतरनाक मुहिम अली बिन रबी ही की होगी और मुझे ये भी यकीन है कि मुहिम कैसी भी खतरनाक, कैसी भी पेचीदा हो, अली बिन रबी उसे सर करने का हुनर रखता है। यहाँ तक कहते कहते अब्दुल रज़ाक को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि बीच में सामयारिस बोल उठा और अब्दुल रज़ाक की तरफ देखते हुए कहने लगा, बेटे अमीमा की हैसियत अब मेरी और उम्मे गमीम की बेटी की सी है। इस मुहिम में क्या अमीमा को तुम अपने साथ लेकर जाओगे? जवाब में मुस्कुराते हुए अब्दुल रज़ाक ने असबात में गर्दन हिलाई, फिर कहने लगा, अमीमा मेरे साथ इस मुहिम में शामिल होगी। दूसरे सालारों और लश्करियों के अहले खाना भी लश्कर में शामिल होंगे। हाँ, जो लश्कर अली बिन रबी के साथ जाएगा उसमें कोई औरत शामिल नहीं होगी क्योंकि वो बड़ी सख्त और जानलेवा मुहिम होगी। उस मौके पर उम्मे गमीम अपनी जगह पर उठ खड़ी हुई और कहने लगी, मेरे ख्याल में हमें खाने का एहतमाम करना चाहिए, इसलिए कि सूरज गरूब होने के करीब पहुंच गया है। उम्मे गमीम के उन अल्फाज के साथ ही जहां उम्मे गमीम उठी थी वहां अमीमा और पवर भी उठ खड़ी हुई थी। अगले रोज अली बिन रबी और बास्तगीन अपने लश्कर के साथ जिस वक्त गजनी के नवाह में पहुंचे तो सुल्तान के हुक्म पर अब्दुल रज़ाक ने चंद दस्तों के साथ बेहतरीन अंदाज में उनका इस्तकबाल किया और उनकी शानदार फतह पर उन्हें मुबारकबाद दी। मुलाकात के दौरान अब्दुल रज़ाक ने अगली मुहिमों से मुतालिक जो तफसील सुल्तान ने बताई थी और जो मनसूबाबंदी की थी उसकी तफसील भी अली बिन रबी और बास्तगीन से कह दी थी। चुनाचे जब अली बिन रबी अपने लश्कर को लेकर गजनी के गरबी दरवाजे के करीब आया तो सुल्तान ने भी शहर से निकलकर अपने उमरा के साथ उनका बेहतरीन इस्तकबाल किया। उस मौके पर अली बिन रबी ने बास्तगीन को मखसूस इशारा किया, जिस पर बास्तगीन अबू अली और दुलाइची को पकड़ कर लाया और सुल्तान के सामने खड़ा कर दिया। उस मौके पर सुल्तान को मुखातिब करते हुए अली बिन रबी कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, ये अबू अली और दुलाइची हैं। इन दोनों के गलों में मैंने सरकशी के तोक डाल रखे हैं। मैं इन्हें जंग के दौरान हलाक कर सकता था, लेकिन मैंने शुरू ही में तहिया किया हुआ था कि मैं इन्हें जिंदा गिरफ्तार करके आपके सामने पेश करूंगा। उस मौके पर सुल्तान आगे बढ़ा। हालांकि एक बार वो पहले अली बिन रबी को गले लगाकर मिल चुका था, फिर उसे गले लगाया, उसकी पेशानी चूमी, फिर कहने लगा, अली बिन रबी, मैं तुम्हारी कारगुजारी, तुम्हारी मुहिम जोई और शुजात को सलाम करता हूँ।
इन दोनों को मेरे सामने से हटा दो, मैं इनसे कोई गुफ्तगू नहीं करूंगा, इनकी गर्दनें कटवा दो। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि सुल्तान ने उन दोनों को मौत के घाट उतरवा दिया था। जब ये कार्रवाई मुकम्मल हो चुकी तब अली बिन रबी सुल्तान मौदूद के करीब आया, सरगोशी के अंदाज में कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, अब्दुल रज़ाक मुझे तफसील के साथ सब कुछ बता चुका है। आपको अगली मुहिमों से मुतल्लिक फिक्रमंद नहीं होना चाहिए। अगर तुगरल ने तुर्कमानों के साथ मिलकर एक बहुत बड़ी बगावत खड़ी कर दी है और जो 2 अफराद पर मुश्तमिल हमारा वफ्द उससे बातचीत करने गया था उनकी उसने बात नहीं मानी तो कोई बात नहीं। जब हम उसके खिलाफ हरकत में आएंगे, उसे अपने सामने जेर करेंगे तो हम भी उसकी कोई बात नहीं मानेंगे। आप देखेंगे अन करीब तुगरल मेरे और आपके पांव पर पड़कर माफ़ी मांगेगा, नहीं मांगेगा तो मेरे हाथों अपनी गर्दन कटवा लेगा। सुल्तान मोहतरम, अब्दुल रज़ाक के साथ मिलकर मैंने ये भी फैसला किया है कि मैं सिर्फ एक शब गजनी में क़याम करूंगा और कल मैं अपने लश्कर के साथ तुगरल और तुर्कमानों की तरफ रवाना होऊंगा। उनसे निपटने के लिए मैं ताख़ीर नहीं करना चाहता, इसलिए कि ऐसी सूरत में वो कोई बड़ा हंगामा खड़ा कर सकते हैं। जब तक अली बिन रबी बोलता रहा तौसीफ़ी अंदाज में उसकी तरफ सुल्तान देखता रहा, फिर उसकी पीठ थपथपाई। उसके बाद सुल्तान सबको लेकर शहर में दाखिल हुआ था और लश्करियों को अपने घरों में जाकर आराम करने का हुक्म दिया था। अली बिन रबी जब अपनी हवेली में दाखिल हुआ तो हवेली के सहन में अमीमा, पवर, उम्मे गमीम और साम्यारिस ने शानदार अंदाज में उसका इस्तकबाल किया था। उस मौके पर भागकर पवर ने उसके घोड़े की बाग पकड़कर अस्तबल की तरफ ले जाना चाहा, लेकिन अली बिन रबी ने उसे घोड़े की बाग नहीं दी थी। फिर कहने लगा, पवर, ये तुम्हारा काम नहीं है और ना ही इस काम के लिए तुम हिंदुस्तान से यहाँ आई हो। अली बिन रबी ने किसी को भी घोड़े की बाग नहीं दी, घोड़े को खुद अस्तबल में लेकर गया, वहाँ उसे बांधा, जीन अलहदा की, जीन से बंधा हुआ सामान भी उसने उतार लिया। फिर वो दीवान खाने की तरफ बढ़ा। उस मौके पर अब्दुल रज़ाक अली बिन रबी को मुखातिब करके कहने लगा, अली बिन रबी, मेरे अजीज़ भाई, आज तुम्हारे लिए कुमदा दावत का एहतमाम किया जा रहा है। आज कई खाने तैयार होंगे। कुछ खाने अमीमा अपने घर में तैयार करेगी और कुछ उम्मे गमीम और पवर। फिर सब खाने यहाँ लाए जाएंगे और इकट्ठे बैठकर खाएंगे। उसके साथ ही अब्दुल रज़ाक और उसकी बीवी अमीमा दोनों वहाँ से निकल गए थे। साम्यारिस और उम्मे गमीम भी जब जाने लगे तब पवर उन्हें मुखातिब करके कहने लगी, आप चले, मैं भी आपके पीछे पीछे आ रही हूँ। उसके साथ ही उम्मे गमीम और साम्यारिस वहाँ से निकल गए थे। उनके जाने के बाद अली बिन रबी दीवान खाने में दाखिल होकर एक नशिस्त पर बैठ गया। पवर भी दीवान खाने में दाखिल हुई, अली बिन रबी के सामने बैठी। फिर अली बिन रबी को मुखातिब करके कहने लगी, अमीर, मैं आज एक अहम मसले पर आपसे गुफ्तगू करना चाहती हूँ। आप मुझे हिंदुस्तान से यहाँ लाए, जिसका मैं जितना शुक्रिया अदा करूँ कम है। यहाँ क़याम करके मज़हब से मुतल्लिक जो मैं तहकीक करना चाहती थी उसे मैं मुकम्मल कर चुकी हूँ। ये भी आपकी मेहरबानियों का नतीजा है। यहाँ क़याम के दौरान मेरा बेहतरीन ख्याल रखा गया। ना सिर्फ ये कि मुझे तहफ़्फ़ुज़ दिया गया, मेरे क़याम, मेरे ताम का इंतहाई आला दर्जे का एहतमाम किया गया। इसके लिए भी मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ। अब चूँकि मैं अपना काम मुकम्मल कर चुकी हूँ, इस बिना पर मैं अब दिल्ली वापस जाना चाहती हूँ और मेरे जाने के कुछ असबाब और मेरे तहफ़्फ़ुज़ का सिलसिला भी कायम हो गया है। दरअसल सुल्तान ने अपने बेटे अबुल कासिम महमूद को लाहौर का हाकिम मुकर्रर किया है और चंद रोज़ में वो यहाँ से लाहौर की तरफ रवाना हो जाएगा। मुझे जब भाई अब्दुल रज़ाक ने यह खबर दी तब मैंने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि मैं वापस जाना चाहती हूँ। अब्दुल रज़ाक ने मेरी उस ख्वाहिश को सुल्तान तक पहुँचा दिया। चुनाचे सुल्तान और अब्दुल रज़ाक दोनों ने मिलकर यह फैसला किया है कि जो लश्कर अबुल कासिम महमूद के साथ जाएगा, मैं चंद योम तक उसी लश्कर के साथ हिंदुस्तान की तरफ रवाना हो जाऊंगी। लाहौर पहुंचकर सुल्तान का बेटा अबुल कासिम चंद दस्तों के हमरा मुझे दिल्ली पहुंचाने का एहतमाम कर देगा। मैं जितने दिन यहाँ रही अमीर, इस दौरान मेरी आसाइश, मेरे तहफ़्फ़ुज़ का जो ख्याल रखा गया, उसके लिए अगर मैं सारे अल्फाज भी जमा करूं तब भी आपका शुक्रिया अदा नहीं कर सकती। पवर जब तक बोलती रही, खामोशी से उसकी तरफ देखते हुए अली बिन रबी सुनता रहा। जब वो खामोश हुई तब वो कहने लगा, देखो पवर, मैंने तुम पर कोई एहसान नहीं किया। तुमने गजनी आकर मज़हब से मुतल्लिक तहकीक करने की ख्वाहिश का इजहार किया था और अगर मैं ऐसा ना करता तो मैं समझता हूँ मैं गुनहगार होता। लिहाजा तुम्हारी ख्वाहिश का एहतराम किया गया और अगर यहाँ क़याम के दौरान तुम खुश रही हो, मज़हब के मुतल्लिक भी तुमने तहकीक कर ली है और अब तुम वापस जाने की ख्वाहिशमंद हो, तो तुम्हारी हर ख्वाहिश का एहतराम किया जाएगा। कोई तुम्हें ज़बरदस्ती नहीं रोक सकता, कोई। यहाँ तक कहते कहते अली बिन रबी को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि पवर बोली और कहने लगी, आपने चूंकि कल अपने लश्कर के साथ कूच करना है, लिहाजा मैं अम्मा उम्मे गमीम की तरफ जाती हूँ, उनके साथ दावत के खाने तैयार करती हूँ और कल जो आपने जाना है तो हम सब ने मिलकर इरादा किया था कि आप और भाई अब्दुल रज़ाक दोनों के लिए बेहतरीन ज़ादे राह का एहतमाम किया जाएगा।
اس کے ساتھ ہی پور اپنی جگہ پر اٹھی، دیوان خانے سے نکلی اور پھر سامیارس کی حویلی کی طرف چلی گئی تھی۔ اگلے روز علی بن ربی، عبد الرزاق اور باستگین تینوں نے اپنے اپنے لشکروں کے ساتھ غزنی سے کوچ کیا تھا۔ عبد الرزاق اور باستگین غزنی سے اکٹھے روانہ ہوئے تھے، جبکہ علی بن ربی اپنے لشکر کے ساتھ ان سے علیحدہ شمال کی طرف بڑھا تھا۔ جس جگہ عبد الرزاق اور باستگین نے اپنے اپنے لشکروں کے ساتھ علیحدہ ہو کر اپنے اپنے ہدف کی طرف جانا تھا، وہاں پہنچنے سے پہلے سلطان کے پہلے سے پھیلائے ہوئے مخبروں نے عبد الرزاق کو یہ خبر کر دی کہ وہ ترکمان جو اپنے حاکم اور اپنے سالار بہرام سے علیحدہ ہو کر کارروائیاں کرنا چاہتے تھے، وہ سلجوکیوں کے ساتھ مل گئے ہیں، اور اب سلجوکی اور بہرام کے ترکمان اکٹھے ہو کر ضرب لگانے کے در پہ ہیں، اور انہیں یہ بھی خبر ہو چکی ہے کہ ان کی طرف عبد الرزاق اور باستگین کو روانہ کیا جا رہا ہے۔ چنانچہ جب یہ خبر عبد الرزاق اور باستگین کو ہوئی تو دونوں نے اس پر اطمینان کا اظہار کیا۔ پھر عبد الرزاق باستگین کو مخاطب کر کے کہنے لگا، باستگین میرے بھائی، میں سمجھتا ہوں ہمارا کام کافی حد تک آسان ہو گیا ہے۔ سن میرے بھائی، علی بن ربی کو میں اس وقت سے جانتا ہوں جب یہ گلیوں میں کھیلتا ہوا چھوٹا بچہ تھا، اس لیے کہ عمر میں وہ مجھ سے کم ہے۔ جس طرح ایک ماں کو اپنا اکلوتا بیٹا بڑا پیارا اور عزیز ہوتا ہے، میرے بھائی اس طرح علی بن ربی مجھے بڑا عزیز اور پیارا ہے۔ میرے عزیز، جو لشکر میرے اور تمہارے سامنے آ رہے ہیں ان کی تعداد کوئی زیادہ نہیں، مجھے امید ہے کہ ہم آسانی کے ساتھ ان سے نبٹ جائیں گے۔ میں چاہتا ہوں ان ترکمانوں اور سلجوکیوں کے متحدہ لشکر کے بعد میں اور تم اپنے لشکر کے ساتھ علی بن ربی کا رخ کریں اور تغرل اور ترکمانوں کے حاکم بہرام نیال کے خلاف اس کی مدد کریں، اس لیے کہ ان دونوں قوتوں کا علی بن ربی پر بڑا دباؤ ہوگا۔ باستگین نے اس سے مکمل اتفاق کیا تھا۔ چنانچہ ایک بار پھر انہوں نے پیش قدمی شروع کی اور ان کے مخبروں نے جس جگہ کا تعین کیا تھا کہ وہاں دشمن پڑاؤ کیے ہوئے ہیں، اس سے پہلے انہوں نے اپنے لشکر کو سستانے کا موقع فراہم کیا۔ پھر عبد الرزاق اور باستگین دونوں اپنے لشکر کے ساتھ سلجوکیوں اور ترکمانوں کے سامنے گئے اور وہاں اپنا پڑاؤ قائم کر لیا۔ دونوں لشکر ایک دن اور ایک رات ایک دوسرے کے سامنے پڑاؤ کیے رہے اور اس اگلے روز ترکمانوں اور سلجوکیوں نے جنگ کی ابتدا کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے اپنی صفیں درست کرنا شروع کی۔ عبد الرزاق اور باستگین نے بھی صلاح مشورہ کرنے کے بعد اپنے لشکر کی صفیں درست کر لی تھی۔ جنگ کی ابتدا ترکمانوں اور سلجوکیوں کی طرف سے ہوئی اور وہ حرکت میں آئے۔ پھر وہ ظلم کے گہرے اندھیروں میں وحشتوں کے رقص اور آندھیوں میں دروازوں پر دستک دیتی تند جھونکوں کی یلغار کی طرح حملہ ور ہوئے تھے۔ جوابی کارروائی کرتے ہوئے عبد الرزاق اور باستگین نے بھی اپنے لشکر کو آگے بڑھایا۔ پھر وہ سلجوکیوں اور ترکمانوں کے لشکر پر حملہ ور ہو گئے تھے۔ یوں میدان جنگ کے اندر تباہی کا باعث بنتے تعصب بھرے ہیولے، ظلم کی آندھیاں، جبر کے جھکڑ، ہر شے کو چاٹتی قضا، ہر سو زیست کو کھوجتے خونی تماشے اپنا رنگ جمانے لگے تھے۔ کچھ دیر تک گھمسان کا رن پڑا، یہاں تک کہ عبد الرزاق اور باستگین دونوں نے سلجوکیوں اور ترکمانوں کو بدترین شکست دی۔ ان کے لشکر کی اکثریت کو انہوں نے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ انہوں نے اپنے پڑاؤ میں جو کچھ جمع کر رکھا تھا سب پر انہوں نے قبضہ کر لیا تھا۔ اس طرح عبد الرزاق اور باستگین دونوں نے مل کر ان دو دشمن قوتوں کی کمر توڑ کر رکھ دی تھی۔ ان کے پڑاؤ پر قبضہ کر لیا، پھر دونوں مل کر اپنے زخمیوں کی دیکھ بھال کرنے لگے تھے۔ دوسری طرف علی بن ربی بھی بڑی تیزی اور برق رفتاری کے ساتھ سفر کرتا ہوا اس جگہ پہنچا جہاں تغرل اور بہرام نیال نے اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کر رکھا تھا۔ علی بن ربی نے بالکل ان کے سامنے جا کر اپنے لشکر کا پڑاؤ کر لیا تھا۔ پڑاؤ کرنے کے بعد سب سے پہلا کام علی بن ربی نے یہ کیا کہ ایک قاصد اس نے تغرل کی طرف روانہ کر کے اسے دعوت دی کہ وہ اپنی سرکشی اور بغاوت چھوڑ کر سلطان کا متی اور فرما بردار بن کر میرے ساتھ غزنی چلے۔ وہ قاصد جب تغرل کے پاس اس کے لشکر میں پہنچا تب تغرل اس وقت اپنے لشکر کا جائزہ لے رہا تھا۔ جب قاصد کو اس کے سامنے پیش کیا گیا تو تغرل مسکرایا اور کہنے لگا، تمہیں یقیناً علی بن ربی نے بھیجا ہوگا، بتاؤ وہ کیا کہتا ہے۔ اس پر قاصد بولا اور کہنے لگا، امیر علی بن ربی کا آپ کے نام پیغام یہ ہے کہ آپ اپنی سرکشی اور بغاوت ترک کر کے امیر کے پاس جائیں۔ امیر آپ کو اپنے ساتھ غزنی لے کر جائیں اور کسی قسم کا غزند آپ کو نہیں پہنچنے دیں گے، بصورت دیگر پھر لڑائی تو ہے ہی۔ تغرل مسکرایا اور کہنے لگا، غزنی جانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اگر غزنی جانا ہوتا تو پہلے دو قاصدوں کے ساتھ ہی چلا جاتا۔ اب تو میں ان علاقوں کا حکمران ہوں اور کوئی بھی مجھ سے یہ حکمرانی چھین نہیں سکتا۔ واپس جا کر علی بن ربی سے کہنا میں تمہاری اس تجویز کو حقارت سے ٹھکراتا ہوں۔ اسے یہ بھی کہنا کہ میں تمہارے ساتھ ایک چھوٹے سالار کی حیثیت سے کام کرتا رہا ہوں اور تمہارے سارے جنگی داؤ سے خوب واقف ہوں، تمہارے طریقہ جنگ سے آگاہ ہوں، لہٰذا تمہارے ہی ڈھنگ، تمہارے ہی طریقے، تمہاری ہی جنگی ہنرمندی میں تمہارے خلاف استعمال کروں گا۔ اسے جا کر میری طرف سے یہ پیغام دینا کہ اگر اپنی خیریت چاہتے ہو تو اپنا لشکر سمیٹ کر واپس غزنی چلے جاؤ اور ان علاقوں پر میری حاکمیت تسلیم کر لو
اور اگر اس سے تمہیں انکار ہے اور ٹکرانا چاہتے ہو تو پھر میرے مقابل جب آؤ تو کفن پہن کر آنا، اس لیے کہ میں تمہیں زندہ واپس نہیں جانے دوں گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد تغرل پھر قاصد کو مخاطب کر کے کہنے لگا، اس کے علاوہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، جو کچھ میں نے کہا ہے جا کے علی بن ربی سے کہہ دینا۔ قاصد واپس آیا، جو کچھ تغرل نے کہا تھا وہ حرف بہ حرف آ کر اس نے علی بن ربی سے کہہ دیا تھا۔ یہ سب کچھ جاننے کے بعد علی بن ربی نے اپنے کچھ چھوٹے سالاروں کو اپنے خیمے میں بلایا۔ لشکر کا ایک حصہ اس نے پہلے ہی مستعد کر رکھا تھا تاکہ کسی ناگہانی صورتحال کا مقابلہ کیا جا سکے۔ جب چھوٹے سالار اس کے پاس آ گئے تب انہیں مخاطب کر کے کہنے لگا، میرے عزیز ساتھیوں، لشکر شروع میں ہی بالکل اکائی بن کر دشمن کا مقابلہ کرے گا۔ احتیاطاً میں لشکر کو 3 حصوں میں تقسیم کرنے لگا ہوں۔ اس کے بعد تینوں حصوں پر اس نے سالار بھی مقرر کیے، درمیانی حصہ اس نے اپنے پاس رکھا تھا۔ اس تقسیم کے بعد وہ چھوٹے سالاروں کو مخاطب کر کے کہنے لگا، خداوند قدوس نے چاہا تو کل جنگ کی ابتدا کریں گے۔ لشکر پہلے ایک ساتھ دشمن پر حملہ ہوگا، چونکہ دشمن کے لشکر کی تعداد زیادہ ہے، لہٰذا وہ ہم پر حاوی ہونے کے لیے کوئی فریب بھی استعمال کر سکتا ہے، دائیں بائیں سے بھی حملہ ہو سکتا ہے۔ لہٰذا لشکر کے جو 2 حصے میں نے بنائے ہیں وہ 2 حصے میرے دائیں بائیں رہیں گے۔ اگر دشمن کا کوئی لشکر دائیں بائیں سے نمودار ہو کر ہم پر ضرب لگانے کی کوشش کرے تو وہ حصے فوراً اپنی کارروائی کرتے ہوئے دشمن کے سامنے ڈٹ جائیں گے، جبکہ خداوند قدوس نے چاہا تو سامنے کی طرف سے میں دشمن سے خوب نپٹوں گا۔ سارے چھوٹے سالاروں نے اس سے اتفاق کیا تھا، لہٰذا علی بن ربی اپنی جنگی تیاریوں کو آخری شکل دینے لگا تھا۔ اگلے روز دونوں لشکریوں نے اپنے لشکر کی صفیں درست کرنا شروع کر دی تھی۔ علی بن ربی کے لشکر کے ساتھ چھوٹے سالار تھے۔ علی بن ربی ابھی خود نہیں آیا تھا، جبکہ لشکر کسی قدر پریشانی میں مبتلا تھا کہ ان کا امیر علی بن ربی لشکر کے سامنے کیوں نہیں آیا۔ تھوڑی دیر بعد ایسا ہوا کہ لشکر کے وسطی حصے سے علی بن ربی اپنے گھوڑے پر سوار نمودار ہوا۔ اس وقت وہ سفید رنگ کا کفن پہنے ہوئے تھا۔ اس کو اس حالت میں دیکھتے ہوئے وہ لشکری جو اس سے اندھی عقیدت اور ارادت مندی رکھتے تھے بیچارے رونے لگے تھے۔ اپنے لشکر کے سامنے آ کر علی بن ربی نے اپنے گھوڑے کو موڑا اور ایک گہری نگاہ اس نے اپنے لشکریوں پر ڈالی، پھر بلند آواز میں وہ اپنے لشکریوں کو مخاطب کر کے کہہ رہا تھا، میرے عزیز ساتھیوں، کرب کی ان وسعتوں میں زندگی کی اس خون ریزی میں جذبوں کو خون سے تر کرنا ہوگا، اس اندھی جنوب فروشی میں جانوں کو خاک و خون کرنا ہوگا، عقوبت کی ان گھٹاؤں میں، غموں کی اس دھوپ میں، عذابوں کی اس پیاس میں، مرگ کے اس کھیل اور تضاد کی ان داستانوں میں اپنا آپ گنوانا ہوگا۔ یہاں تک کہنے کے بعد علی بن ربی رکا، پھر پہلے کی نسبت زیادہ بلند آواز میں اپنے ساتھیوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، تقدیر کی المناک حادثوں پر قابو پانے والے میرے عزیز لشکریوں، عداوتوں کی متحرک چٹانوں کو روک دینے والے میرے سرفروشوں، خود فراموشی کی مشعلیں روشن کر دینے والے میرے ناقابل تذکیر ساتھیوں، تم میں سے اس جنگ میں جو میرا ساتھ باخوشی دینے کے تیار ہے وہ اپنا ہاتھ بلند کر کے زوردار انداز میں تکبیریں بلند کرے، اور جو ایسا نہیں کرنا چاہتا اسے میں اپنی جان بچا کر لشکر سے جانے کی اجازت دیتا ہوں۔ علی بن ربی کے ان الفاظ سے لشکر میں کئی لشکریوں کے رونے کی اور چیخوں کی آوازیں سنائی دی تھی۔ پھر پورے لشکر نے اپنے ہاتھ بلند کر کے اس زور سے تکبیریں بلند کی تھی کہ قریبی کوہستانی سلسلے تک لرز کانپ گئے تھے۔ اپنے لشکریوں کی حالت دیکھتے ہوئے گہری مسکراہٹ علی بن ربی کے چہرے پر نمودار ہوئی، پھر وہ انہیں مخاطب کر کے کہنے لگا، اگر تم دل و جان سے میرا ساتھ دینے کے لیے تیار ہو تو پھر میرے ساتھیوں سنو، ہم سب مل کر زمین کا ایک بہت بڑا حادثہ، فطرت کا المناک عذاب بن کر اپنے دشمن پر وارد ہوں گے۔ سوکھے صحرا کی ریت، گرم ہواؤں کا رقص اور دشت گمان کے سرابوں کی طرح ان پر ایسے حاوی ہوں گے کہ یہ ہمارے سامنے اپنے سر کو خم کرتے ہوئے ہماری فتح مندی کو تسلیم کریں گے۔ نعرہ مارو کہ فتح اور کامیابی ہمارا مقدر ہے۔ اس موقع پر پورے لشکر نے ایک بار پھر اس انداز میں تکبیریں بلند کی کہ چار سو ایک لرزہ طاری ہو گیا تھا۔ اس کے بعد علی بن ربی نے اپنے لشکر کو ہڈیاں چبا جانے والے، شب خون پی جانے والے دنوں کی طرح آگے بڑھایا۔ پھر وہ تغرل اور بہرام کے لشکر پر پیمانہ روز و شب میں قہرمانی کی اڑتی امنگوں کی طرح حملہ ور ہو گیا تھا۔ جوابی کارروائی کرتے ہوئے بہرام اور تغرل بھی علی بن ربی کے لشکر پر جبر کے عذابوں کی داستانوں کی طرح ٹوٹ پڑے تھے۔ علی بن ربی اور اس کے ساتھیوں نے اس جوش و جذبے سے حملے شروع کیے تھے کہ اپنے شروع کے حملوں ہی میں انہوں نے بہرام اور تغرل کے ان گنت لشکریوں کو کاٹ کر رکھ دیا اور ان کے لشکر کی اگلی صفیں زمین پر بچھا کر رکھ دی تھی۔ تغرل اور بہرام نے جب اندازہ لگایا کہ علی بن ربی تو بڑی تیزی سے ان پر حاوی ہوتا جا رہا ہے، کالی گھٹاؤں کے سایوں کی طرح ان پر چھاتا جا رہا ہے،
तब उन्होंने महसूस कर लिया कि उसके मुकाबले में शिकस्त उनका मुकद्दर बनने वाली है। सबसे पहले बहराम मैदान जंग से भागा, उसकी तरफ देखते हुए उसके साथी भी भाग खड़े हुए। उस मौके पर अली बिन रबी ने तुगरल को देख लिया था, लिहाजा अपने घोड़े को एक सख्त एड़ लगाकर अली बिन रबी की तरफ बढ़ा। तुगरल ने जब देखा कि अली बिन रबी उसकी तरफ बढ़ रहा है, तब वो मैदान से भागा। मौर्रखीन इस बात को तस्लीम करते हैं और वजाहत से लिखते हैं कि तुगरल शिकस्त उठाकर मैदान जंग से भागा था। अली बिन रबी तेजी से उसकी तरफ बढ़ा। उस मौके पर तुगरल के कुछ साथियों ने अली बिन रबी पर तेज तीर अंदाजी की, जिसकी वजह से कई तीर उसके जिस्म में खसूसियत के साथ जिस्म के ऊपर वाले हिस्से में पैवस्त हुए थे। जंगी लिबास जेब तन करने की वजह से उन तीरों से उसे कोई नुकसान ना पहुंचा था। ताहम एक तीर उसकी रान में पैवस्त हुआ था, लेकिन तीर को उसने वहीं रहने दिया। तुगरल के ताक़ुब में लग गया, फिर अपने घोड़े से कमंद खोलकर हाथ में ली, तुगरल पर कमंद फेंकी और उसे उसके घोड़े से नीचे गिराकर जिंदा गिरफ्तार कर लिया था। चूंकि वो अफरा तफरी का आलम था, लिहाजा तुगरल के साथियों में से किसी ने उसकी तरफ ध्यान ना दिया। सब अपनी जानें बचाकर भाग गए। अली बिन रबी ने अपनी रान में पैवस्त तीर को नहीं निकाला। एक छोटे सालार ने अली बिन रबी की रान में पैवस्त तीर को देख लिया था, लिहाजा वो भागा भागा गया, तबीब को साथ लेकर आया। उसने जख्म को धोकर मरहम पट्टी कर दी थी। उस मौके पर एक और इंकलाब रूनमा हुआ। जिस वक्त अली बिन रबी और उसके साथी तुगरल और बहराम के भागते लश्कर का ताकुब कर रहे थे, उसी वक्त अब्दुल रज़ाक और बास्तगीन भी अपने लश्कर के साथ वहां पहुंच गए। उन्होंने दुश्मन के भागते हुए लश्कर पर एक तरफ से हमला कर दिया था और उनकी तादाद को नाकाबिले यकीन हद तक कम कर दिया था। अब्दुल रज़ाक और बास्तगीन वहां आए जहां तबीब अली बिन रबी के जख्मों की मरहम पट्टी कर रहा था। दोनों कुछ परेशान और फिक्रमंद हो गए थे। दोनों अली बिन रबी के पास बैठ गए। फिर अब्दुल रज़ाक ने अली बिन रबी के शाने पर हाथ रखा और कहने लगा, मेरे भाई, जख्म तकलीफ दे तो नहीं? जवाब में अली बिन रबी मुस्कुराया, कहने लगा, कुछ भी नहीं, बस एक तीर रान पर लगा था, मरहम पट्टी हो गई है। लश्कर को अपने पड़ाव में लेकर चलते हैं। उसके साथ ही अली बिन रबी उठ खड़ा हुआ। पहले बहराम और तुगरल के पड़ाव पर कब्जा किया गया, फिर सब वापस गए। अब्दुल रज़ाक और बास्तगीन दोनों अली बिन रबी को खेमे में ले गए। फिर अली बिन रबी को मुखातिब करके कहने लगे, हम दोनों थोड़ी देर तक आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं, पहले अपने लश्कर का यहाँ पड़ाव कर लें। जब अली बिन रबी ने इस बात में गर्दन हिलाई, तब अब्दुल रज़ाक और बास्तगीन वहां से हट गए थे, जबकि तुगरल का खात्मा कर दिया गया था। कोई ज्यादा देर ना गुजरी थी कि अली बिन रबी के खेमे के दरवाजे पर राजकुमारी पवर नमूदार हुई। उसे देखकर अली बिन रबी दंग, हैरान और परेशान सा हो गया था। कुछ देर तक गौर से उसकी तरफ देखता रहा, फिर कहने लगा, राजकुमारी पवर, तुम यहाँ? पवर मुस्कुराई और कहने लगी, अमीर, क्या मैं खेमे में आ सकती हूँ? अली बिन रबी मुस्कुरा दिया, कहने लगा, तुम्हें इसके लिए इजाजत लेने की तो जरूरत नहीं है। पवर मुस्कुराते हुए खेमे में दाखिल हुई, अली बिन रबी के सामने बैठ गई, फिर बड़ी हमदर्दी और मोहब्बत में कहने लगी, मुझे बताया गया है कि आप जख्मी हुए हैं, क्या मैं आपका जख्म देख सकती हूँ? इस पर अली बिन रबी कहने लगा, कोई ऐसी बात नहीं है, बस एक तीर लगा था रान पर, मरहम पट्टी हो गई है, इसमें फिक्र और परेशानी की कोई बात नहीं है। पहले ये बताओ, तुम तो हिंदुस्तान रवाना हुई थी, यहाँ कैसे आ गई? जवाब में पवर मुस्कुराई और कहने लगी, अमीर, आपने जाने ही नहीं दिया, मैं कैसे हिंदुस्तान चली जाती? मैंने नहीं जाने दिया? गौर और ताज्जुब से उसकी तरफ देखते हुए अली बिन रबी ने पूछ लिया था। इस पर पवर मुस्कुराई और कहने लगी, हाँ अमीर, आपने नहीं जाने दिया। अमीर, दिल्ली की तरफ जाने का सिर्फ एक बहाना था। मैंने आपके सामने दिल्ली जाने का इजहार इसलिए किया था कि मैं जानना चाहती थी कि आप मुझसे मोहब्बत करते हैं कि नहीं। जिस वक्त इस मुहिम पर आने से पहले तन्हाई में मैंने आपके दीवान खाने में गुफ्तगू की थी, मैंने आप पर यह इंकशाफ किया कि मैं वापस हिंदुस्तान जाना चाहती हूँ। तब मैंने आपकी ज़ात का बगौर जायज़ा लिया। उस समय मैंने देखा आपकी आंखों में मेरे लिए मुझे हासिल करने और छूने की तलब थी। आपके चेहरे पर मैंने शबनम के लम्स सी नरमी और फूलों सी शादाबी और शगुफ्तगी देखी थी। अमीर, जिस वक्त मैं हिंदुस्तान में थी, मेरे रिश्ते की बातें होती थी तो बड़े बड़े राजकुमार मुझसे मिलने के बाद मुझे हासिल करने के लिए मेरी तारीफ़ें करते। कोई कहता मेरे जिस्म की अदाएं क़यामत ढाती हैं, कोई कहता तू ख्वाबों के चांद नगर आबाद करेगी, लेकिन मैं किसी की तरफ माइल ना हुई। यहाँ आकर मेरे अंदर एक इंकलाब बरपा हुआ। दीवान खाने में जब अलहदगी में मैंने आपके चेहरे और आपकी आंखों के जज्बों में अपने लिए मोहब्बत महसूस की, तब मैंने अपने दिल का जायज़ा लिया। मैंने अपने दिल के आंगन के अयां और निहा खानों को टटोला, उनमें सिर्फ आपके लिए मोहब्बत ही मोहब्बत थी और कुछ ना था। मैंने अपने ज़मीर को खंगाला, उसमें मुझे सिर्फ एक ही आवाज़ आई थी कि पवर, तुम अली बिन रबी के लिए पैदा हुई हो। अमीर, आप इस तरफ चले आए,
میرے اس معاملے کی خبر سلطان کو بھی ہے، لہٰذا میں عبدالرزاق کے لشکر میں شامل ہو گئی۔ آپ کو چھوڑ کر میں ہندوستان کیسے جا سکتی تھی، اس لیے کہ آپ میری منزل ہیں۔ یہاں تک کہنے کے بعد پور رکی، پھر کہنے لگی، امیر، کیا ایسا ممکن نہیں کہ آنے والی شب کو میں اور آپ اس خیمے میں میاں بیوی کی حیثیت سے گزاریں؟ علی بن ربیع جواب میں کچھ کہنا ہی چاہتا تھا کہ اسی لمحے خیمے کے دروازے پر عبدالرزاق اور باستگین نمودار ہوئے۔ پھر مسکراتے ہوئے عبدالرزاق کہنے لگا، پور میری بہن، ایسا ممکن ہے اور اس کا انتظام اور اہتمام ابھی تھوڑی دیر تک میں ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی عبدالرزاق اور باستگین وہاں سے ہٹ گئے تھے۔ ان کے جانے کے بعد پور آگے بڑھی، اپنے ہاتھوں سے علی بن ربیع کی ران سے لباس ہٹا کر زخم دیکھا، مرہم پٹی کا بھی جائزہ لیا، پھر مطمئن انداز میں کہنے لگی، لگتا ہے زخم بڑا نہیں ہے۔ جواب میں علی بن ربیع مسکرایا اور کہنے لگا، چھوٹا سا زخم ہے، 1-2 دن تک ٹھیک ہو جائے گا، جہاں مجھے زخم لگا وہاں سے چل کر آیا ہوں۔ جواب میں پور کچھ کہنا چاہتی تھی کہ اسی لمحے خیمے میں عبدالرزاق، امیمہ، باستگین، کچھ دیگر خواتین داخل ہوئی۔ ان کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی تھے جن کی موجودگی میں پور اور علی بن ربیع کے نکاح کا اہتمام کر دیا گیا۔ 2 دن علی بن ربیع نے اپنے لشکر کے ساتھ وہیں قیام کیا۔ اس کے بعد وہ پورے لشکر کے سالار کی حیثیت سے غزنی کا رخ کر رہا تھا، اور یہاں پر اس تاریخی داستان کا اختتام ہو جاتا ہے۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو یہ تاریخی داستان پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا، اور مزید ایسی ہی تاریخی داستانیں سننے کے لیے ڈیجیٹل اردو لائبریری چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں موجود بیل کے بٹن کو لازمی دبا دیجیے گا، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے اس کام کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر بھی لازمی کر دیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ والسلام، اللہ نگہبان۔